बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस बात पर तो हम सब का ईमान है कि अगर आपने अपने मुल्क के साथ धोखा किया है, अगर आपने अपने मुल्क का पैसा खाया है, यानी वतन की मिट्टी के साथ गद्दारी की है, तो आप दुनिया में जहां मर्जी चले जाएं, जहां मर्जी जितना मर्जी पैसा ले जाएं, आपको सुकून नहीं मिलना। नवाज शरीफ इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल है। इमरान खान से तो पाकिस्तान से तो जनरल बाजवा ने उनको लंदन भिजवा दिया बीमारी का बहाना बनाकर, लेकिन अब वो दुनिया में जहां जा रहे हैं फंसते जा रहे हैं। लंदन में नवाज शरीफ बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हैं। पिछले 12-14 घंटों के अंदर नवाज शरीफ जिस फ्लैट के अंदर रिहाइश पजीर हैं, यानी एवन फील्ड अपार्टमेंट्स, वहाँ पर बहुत कुछ हुआ है। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान का मीडिया मैनेज्ड है। पाकिस्तान का मीडिया आपको कोई ऐसी खबर नहीं दिखाएगा जो शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ हो। यानी अभी नवाज शरीफ ने हालिया सऊदी अरब का दौरा किया, ना वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात हुई, ना किसी सऊदी हुक्काम से मुलाकात हुई, लेकिन पाकिस्तान के मीडिया ने ऐसी कोई ख़बर नहीं चलाई, क्योंकि इस वक्त शरीफ फैमिली के ख़िलाफ़ आपको कोई एक खबर पाकिस्तान के मीडिया पर नज़र नहीं आ सकती। आज लंदन से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट आई है मेरे पास आपको बताने के लिए। कल रात से लेकर अब तक लंदन में एवन फील्ड डिपार्टमेंट्स में बहुत कुछ हुआ। बरतानवी पुलिस ने किस बारे में तहकीकात शुरू की हैं, लंदन में जो सहाफ़ी मौजूद हैं वो क्यों नवाज शरीफ की गिरफ्तारी की खबरें बता रहे हैं, वो क्यों ये खबरें वहाँ पर फैला रहे हैं कि नवाज शरीफ किसी भी वक्त लंदन में गिरफ्तार हो सकते हैं। शहबाज शरीफ भी इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ भी लंदन में मौजूद हैं। यानी नून लीग की जो क़यादत है वो अचानक लंदन क्यों पहुंची? कल से लेकर अब तक बरतानवी पुलिस ने एवन फील्ड अपार्टमेंट के 2-3 चक्कर क्यों लगाए हैं? क्यों नवाज शरीफ से तहकीकात हो रही हैं? कौन से नवाज शरीफ के ऐसे खुफिया असासे हैं जो लंदन में बरतानवी मीडिया तो उनको उजागर कर रहा है, बरतानवी मीडिया तो वो खबरें दे रहा है, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया पर यह खबरें चलने से रोकी जा रही हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं मेरे पास जिन पर मैं इस वीडियो में बात करूंगा। नाज़रीन कराम, देखें, मामला बड़ा सिंपल है। इस वक्त नवाज शरीफ जहां जा रहे हैं दुनिया में उनको जलील और रुस्वा होना पड़ रहा है। यानी बरतानिया में वो गुज़श्ता तकरीबन 4 साल से मौजूद हैं और हालात ये हैं कि वो अपने घर के बाहर जाकर नमाज नहीं पढ़ सकते। ईद की नमाज भी उनको अपने एवन फील्ड अपार्टमेंट में ही पढ़ना पड़ती है। वैसे एवन फील्ड अपार्टमेंट जिसके मुतालिक इन्होंने पाकिस्तान की अदालतों में कहा था कि बरतानिया में हमारे कोई अपार्टमेंट्स नहीं हैं, बरतानिया में हमारा कोई घर नहीं है। पिछले 4-5 साल से इसी एवन फील्ड अपार्टमेंट में नवाज शरीफ रह रहे हैं, लेकिन अब नवाज शरीफ के लिए लंदन में रहना भी मुश्किल हो जाएगा। नवाज शरीफ के लिए लंदन में क़याम करना मज़ीद मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि एक नई कहानी लंदन में शुरू हो चुकी है। मामला क्या है मैं आपको बताता हूँ। कल लंदन के कुछ सहाफ़ियों ने यह खबर दी कि नवाज शरीफ के घर पर बरतानवी पुलिस को 3-4 दफ़ा पिछले 2-3 दिनों के अंदर 3-4 दफ़ा मुख्तलिफ औकात में देखा गया। ज़ाहिर है वहाँ पर जितने रिपोर्टर्स भी मौजूद हैं वो भी सब मैनेज्ड हैं। जियो के मुर्तज़ा अली शाह हैं, दुनिया टीवी के अज़हर जावेद हैं, इसी तरह जो वो टीवी 42 जो है, जो मोहसिन नकवी का चैनल है, उनके रिपोर्टर्स वहाँ पर मौजूद हैं। तो कोई रिपोर्टर ऐसा नहीं है जो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ आपको ख़बर दे, लेकिन वहाँ से ख़बर यह मिली है कि जो 3-4 मुख्तलिफ औकात में बरतानवी पुलिस के लोगों को एवन फील्ड डिपार्टमेंट में आते जाते देखा गया, तो ख़बर यह निकली कि नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ तहकीकात शुरू हो चुकी हैं। तहकीकात ये हैं कि गुज़श्ता 2 महीनों के अंदर 3 गाड़ियाँ नवाज शरीफ के नाम पर बरतानिया में रजिस्टर हुई हैं। ये बड़ी अहम खबर है, ये बड़ी एक डेवलपिंग स्टोरी है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान के मीडिया पर चलने से ये खबर रुकवाई जा रही है। और ज़ाहिर है आप सब जान चुके हैं कि पाकिस्तान के मीडिया को मैनेज किया गया, कंट्रोल किया गया है। यहाँ तो कोई ख़बर शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ चलती नहीं है। अब ख़बर क्या है? अब ये 3 गाड़ियाँ कहाँ पर इस्तेमाल हुई, नवाज शरीफ ने कैसे इन तीनों गाड़ियों से लाताल्लुकी का इजहार किया, और असल में नवाज शरीफ किस तरीके से इस केस में बहुत बुरे तरीके से फंसने जा रहे हैं। वो पाकिस्तान नहीं है कि आपने अपने नाम पर गाड़ी ली, आपने उनको बताया नहीं कि गाड़ी कहाँ से ख़रीदी, कैसे ख़रीदी, असासे छुपाए। वो पाकिस्तान नहीं है, वहाँ पर तो मुकम्मल तौर पर तहकीकात होंगी।
اس سے اگلی بات یہ ہے کہ ان تینوں گاڑیوں کو جو نواز شریف کے نام پر استعمال ہوئیں، نواز شریف کے نام پر رجسٹرڈ ہوئیں، ان کو کن کن مقاصد کے لیے برطانیہ میں، لندن میں استعمال کیا گیا، وہ اصل میں تہلکہ خیز سٹوری ہے۔ خبر یہ ہے کہ لندن میں نامعلوم افراد نے نواز شریف کے نام پر 3 گاڑیاں رجسٹر کروا لیں۔ اب نواز شریف کی جانب سے، یعنی پاکستان کی حکومت کے ترجمان کی جانب سے خبر یہ پاکستان کے میڈیا کو دی گئی ہے کہ جناب لندن میں کوئی نامعلوم افراد ہیں جنہوں نے نواز شریف کے نام پر 3 گاڑیاں رجسٹر کروا لیں۔ اب وہ لندن ہے، وہاں پر ان کا اپنا کوئی میکانزم ہوگا گاڑیاں رجسٹر کروانے کا۔ ایسا تھوڑی ہے کہ میں جس کے نام پر مرضی چاہوں گاڑیاں رجسٹر کروا لوں۔ اگر میں چاہوں تو براک اوباما کے نام پر یا جو بائیڈن کے نام پر، جس کے مرضی نام پر گاڑیاں رجسٹر کروا لوں۔ ظاہر ہے تھم امپریشن ہوتے ہوں گے، کوئی نہ کوئی میکانزم ہوگا، کوئی نہ کوئی طریقہ کار ہوگا۔ گزشتہ 3 مہینوں کے اندر 3 گاڑیاں نواز شریف کے نام پر رجسٹر ہوئی ہیں۔ اب جب اس ایک گاڑی کا چالان ہوا اور اس چالان کے لیے پتہ کیونکہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کا لکھا گیا تھا، جب وہ چالان پہنچا ایون فیلڈ اپارٹمنٹ میں نواز شریف کے نام پر اور وہ چالان پھر جمع بھی نہیں ہوا، تو خبر یہ ہے کہ چالان مارچ کے مہینے کا تھا۔ 2 مہینے گزر گئے، نواز شریف نے یا ان کے جو بھی کرتا دھرتا وہاں پر لوگ ہیں، انہوں نے وہ چالان اپنے پاس سنبھال کے رکھا۔ جب برطانوی پولیس نے اپنی تحقیقات کا آغاز کیا کہ یہ چالان 2 مہینے پہلے فلاں جگہ بھیجا گیا، ابھی تک واپس نہیں آیا، تو پھر پتہ لگا کہ یہ تینوں گاڑیاں تو نواز شریف کے نام پر رجسٹر ہوئی ہیں۔ اور نواز شریف کے جو لندن میں ترجمان ہیں، خرم شہزاد نامی کوئی ترجمان ہیں، ان کے ترجمان تو آئے دن بدلتے رہتے ہیں، 2 نمبری تو کرنی ہوتی ہے۔ وہاں پر یہ بتایا گیا خرم نامی ترجمان کی جانب سے کہ جناب یہ گاڑیاں تو نواز شریف نے اپنے نام پر رجسٹر کروائی ہی نہیں ہیں، یہ کوئی نامعلوم لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کے نام پر یہ گاڑیاں رجسٹر کروائی ہیں۔ اب آپ اندازہ کیجئے کتنی بڑی 2 نمبری ہے کہ 3 گاڑیاں ایک شخص کے نام پر رجسٹر ہوتی ہیں اور وہ کہتا ہے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ میرے نام پر کس نے گاڑیاں رجسٹر کروا لیں۔ کوئی ایسا قانون، کوئی ایسا میکانزم جو اس لاجک کو سمجھ سکے؟ یہ نواز شریف کو یہ تینوں گاڑیاں بہت برے طریقے سے پھنسانے جا رہی ہیں۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ خبر لندن میں یہ گردش کر رہی ہے کہ ان تینوں گاڑیوں میں کوئی نہ کوئی کرائم ہوا ہے، کوئی نہ کوئی وہاں پر کرائم کمٹ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے نواز شریف خود کو ان 3 گاڑیوں سے ڈسٹنس کر رہے ہیں۔ نواز شریف کے ترجمان ان تینوں گاڑیوں سے لا تعلقی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو نواز شریف کے لیے یہ تینوں گاڑیاں ایک بہت بڑی مصیبت کھڑی کر چکی ہیں۔ خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے کہ وہاں پر شہباز شریف موجود ہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف موجود ہیں۔ نواز شریف نے کل کوئی اپنی قانونی ٹیم کو بھی بلایا تھا اور ان سے بھی مشاورت کی گئی کہ اس تمام تر معاملے سے جان کیسے چھڑائی جائے، اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ نے پاکستانی میڈیا کو مینج کرنا ہے، پاکستان کے میڈیا کو اپنی مرضی کی سٹوری دینی ہے۔ جیسے نواز شریف اور مریم نواز سعودی عرب گئیں تو وہ جا کر انہوں نے کہا کہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہو گئی، کنگ پیلس میں ہمیں بلایا گیا، ہمیں شاہی خاندان مہمان بنایا گیا۔ آج 1 مہینہ گزرنے کو ہے، پوری قوم منتظر ہے کہ کوئی ایک تصویر تو دکھا دیں۔ جنید سلیم ایک بڑے زبردست صحافی ہیں، انہوں نے یہ بات کہی کہ شاید وہ ملاقات سمندر کی تہہ میں ہوئی ہے، اسی وجہ سے اس ملاقات کی کوئی تصویر نہیں ہے۔ اسی طریقے سے 3 گاڑیاں ایک بندے کے نام پر رجسٹر ہو گئیں اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرے نام پر جو ہیں وہ گاڑیاں رجسٹرڈ ہیں۔ یہ برطانیہ ہے، لاہور نہیں ہے جہاں پر آپ کی جو ہے وہ مرضی چلے گی، آپ کے بھائی کی مرضی چلے گی، آپ کے خاندان کی حکومت نہیں ہے، یہاں پر آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ تو نواز شریف لندن میں بہت برے طریقے سے پھنسنے جا رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس خبر کو مزید فالو کریں گے، جیسے ہی اس حوالے سے مزید ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ میں آپ کو اس حوالے سے آگاہ کروں گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔